बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूंग बनन द 9 मैथ शुरू को इंशाल्लाह और कोशिश बको तासो टोल कंसेप्ट द मैथ्स बारे के क्लियर को जिसुमरम टॉपिक्स थी मूंग बदागे थ्योरी फर्स्ट कंप्लीटली एक्सप्लेन को और उम्मीद सातु ची थ्योरी कल मूंग एक्सप्लेन को थ्योरी एक्सप्लेनेशन न बाद बतासो क्वेश्चंस पखपला गोली शी खो लगोते वीख की नहीं और लगोते अटेंटिव शे ची थ्योरी से कोमा जो कम डिस्कशन से कोम ची अगर तासो ता याद हुई इंशाल्लाह तासो बा मैथ्स पखपला गोली शी स्टार्ट अखलू 9 कोर्स ना जो पहले चैप्टर दे मैट्रिसेस और द 9 कोर्स थे केपीके बोर्ड मैट्रिसेस मुंसरा प्लूरल वर्ड दे ये जमा दा द वाहिद चिकम दे अगदे मैट्रिक्स चैप्टर नुम मैट्रिसेस दे जेका ची पदे की बा मुंगा मुख्तलिफ किस्म मैट्रिसेस पढ़ाओ मुख्तलिफ किस्म बा द मैट्रिक्स टाइप पढ़ाओ द एज जमा यूज करे दे मैट्रिसेस द यो मैथमेटिशियन हो आर्थर केले जगदा 1860 के मैट्रिसेस इंट्रोड्यूस करो मैट्रिक्स से इंट्रोड्यूस करो और द मैट्रिक्स मूसरा पर मुख्तलिफ फील्ड्स की यूज़ की गई इंजीनियरिंग के फिज़िक्स के सोशल साइंसेस के स्टैटिस्टिक के मुख्तलिफ फील्ड्स के दामू तरह यूज़ की गई और पदे बंदे मुंगा डेटा रिप्रेजेंट को लिशू और मुंग काफ़ी बेनिफिट हासिल हो लिशू हो 9 कोर्स की मुंग बेसिक खबर को चेहरा मैट्रिक्स सिशी दे और ब्याद दे ऑर्डर से दे ब्याद ऑर्डर न पस दे मुख्तलिफ टाइप्स वायु फिलहाल मुंगा मैट्रिक्स डिफाइन करो मैट्रिक्स सिशी दे मैट्रिक्स चिकम दे द इट इज अ rectangular array of symbols, elements or numbers यानी दा मुसरा यो रेक्टेंगुलर एरे दा चे पागे की मुसरा सदी सिंबल्स दी एलिमेंट्स दी नंबर्स दी या अल्फ़ाबेट वगैरह दी नागे तम वायु मैट्रिक्स और दा सुजुना दा सिंबल दा एलिमेंट्स दा नंबर या अल्फ़ाबेट दा पयो स्क्वायर ब्रैकेट्स की दे बंद करी बिया से सही शो खुद डेफिनेशन की यो लफ्ज़ रेक्टेंगुलर नो दा खो रेक्टेंगल न होते रेक्टेंगल शेप बांधे और एरे मतलब चिकम दे दे पर डेफिनेशन की पदी मतलब जान क्लियर को जो व्हाट इज मीन बाय एरे मीन अरेंजमेंट इन द अरेंजमेंट दे द सिंबल्स द एलिमेंट्स या द नंबर्स सही शो और अरेंजमेंट पर स्क्वायर ब्रैकेट्स के दन न दे नो दा सिस तबया मुवायु मैट्रिसेस या यो बल डेफिनेशन को लिशु चे मैट्रिक्स यो अरेंजमेंट थे द एलिमेंट्स पर रोज और कॉलम्स के यानी यो मैट्रिक्स कम दे की असल के अरेंज हुई एलिमेंट्स या नंबर्स या सिंबल्स या अल्फ़ाबेट्स पर रोज के और कॉलम के दा से अरेंजमेंट ले नूमर करो दा से अरेंजमेंट दा नूमर करो शिव दी द मैट्रिक्स दा यो स्क्वायर द ब्रैकेट्स तमंगो स्क्वायर ब्रैकेट्स पदे के लेट सपोज एलिमेंट्स दी 1 2 3 दी 1 2 3 4 नो दा द मैट्रिक्स एलिमेंट दी दा सिम की दिशी कि मुख सर एलिमेंट्स हुई ए बी सी डी दाम द मैट्रिक्स एलिमेंट दी बल मुख सर दासिम की दिशी कि मुख सर पदे शेप की हुई ए बी सी दाम एलिमेंट्स थी और दासिम की दिशी जो 1 2 3 द मुख्तलिफ किस्म दी द मैट्रिक्स हो मैट्रिक्स डिफिनेशन दादे इट इज अ रेक्टेंगुलर एरे यानी अरेंजमेंट ऑफ सिंबल एलिमेंट एंड नंबर्स उस द अरेंजमेंट द से अरेंजमेंट थे द एलिमेंट अरेंजमेंट थे पर से की अरेंजमेंट थे
دا د اصل کې په هارزنټل روز کې یعنی هارزنټل لاینز کې اور بل چې کوم دی د کې ورټیکل لاینز وي داسې نو څه هارزنټل لاینز دي او څه ورټیکل لاینز دي چې کوم هارزنټل لاینز دي ناغه له ورکې نوم رو او کوم چې ورټیکل لاینز دي هغه د نوم ورکې کالمز نو داسې ارینجمنٹ دی چاہے کہ دا ایلیمنٹ پر روز اور کالم کی ارینج دی داسې ارینجمنٹ ته موږ وایو میټرکس ډینوټیشن به دې څنګه کیږي یعنی میټرکس په موږ ډینوټ کوو څنګه ډینوټیشن به څنګه وي یاد ساتئ میټرکس په همیشه د پاره د کیپټل الفابet نه ډینوټ کوي یعنی یا ا نه بی نه سی نه डी ना एक्सेट्रा دا به تاسو دین مونږ یو میټرکس کوم دی هغه ډینوټ کوي لکه فار ایگزامپل دا یو میټرکس دی نو دل از نوم ورکول شم میټرکس A دا بل یو میټرکس دی دل نوم ورکول شم میټرکس B دلته کې بل یو میټرکس دی دل نوم ورکوي میټرکس C اینڈ سیملرلی دل نوم ورکوي میټرکس D دا مختلف میټرکس دي خو میټرکس نوم تاسو ګورئ A B C D دا ټول کیپټل دي نو میټرکس نیم به همیشه لپاره کیپټل وي خو که دغه الفابet میټرکس کې دننه راشي دا دننه چې کوم سیزونه دي یا کوم نمبرز دي یا کوم سیمبل دي دې ته وایي ایلیمنټس یا انټري اف میټرکس دا به همیشه لپاره که الفابet کې راشي نو دا به سمال دي تاسو ګورئ دا A سمال ده دا B سمال ده دا C سمال ده دلته ګورئ A سمال دی B سمال ده सी स्मॉल دا और डी स्मॉल دا مطلب دا دی چې دا ایلیمنٹ چې کوم دنه وی کغه الفابet وی نو به سمال وی او کدا الفابet بهر وی او مونږه د میټرکس نوم ریپرزینټ کو نو دا به کیپټل وی یو پوینټ دا صحیح شو میټرکس کلیر شو دویم دا دی چې د میټرکس کې دا روز کوم دی دا هارزنټل لاین ته وی او دا کالم چې کوم دی دا ورټیکل لاینز ته وی نو پدې کې ګوره روز دو دي او کالمز هم دو دي پدې کې ګوره یو رو داري بل رو داري بل رو دا R1 فرست رو سیکنڈ رو اینڈ تھرڈ رو دا شان کالمز کوم چې کو دې کې صرف یو کالم دی یعنی C1 سیملرلی کوم دا میټرکس وګورو نو دې کې موږ ګوره یو رو داري R1 بل رو داري R2 دا R2 دی دا R1 دی سیملرلی کومګه د کی کالم وګورو نو دا C1 دی اور دا C2 دی یعنی کالم 1 اینڈ کالم 2 په ډی میټرکس کې وګورئ په دې کې ارینجمنٹ دا سي دی کې صرف او صرف یو رو دی R1 او کالم وګورئ د کې یو دا دی C1 C2 او بل دا دی C3 درې روز دي او ډیفینیشن کې هغه وی چې ارینجمنٹ دی د ایلیمنټس او دینه دا ظاهريږي چې دا ارینجمنٹ روز او کالم شکل کې دي روز او کالم شکل کې دي اوس دینه پس میټرکس کلیر شو اوس موږ ډیفاین کوو چې دا روز او کالم به موږ ته د میټرکس شکل ویو څه بخي کلیر دی دا چک کوو میټرکس ډیفینیشن کلیر شو اوس دویم ډیفینیشن کوو د آرډر اف ا میټرکس چې د آرډر اف ا میټرکس څه مطلب دی یعنی آرډر اف میټرکس د میټرکس د آرډر نه څه مراد دی د میټرکس آرډر دلته ګورئ د آرډر نه مطلب دی سیکوینس یا ترتیب یعنی ترتیب یعنی د میټرکس ترتیب څنګه دی نو ترتیب چې کله موږ د میټرکس ډیفاین کوو نو موږ ته اول دا پته لګول پکار چې میټرکس کې سي نو موږ وایو چې میټرکس کې روز یو کالم وي نو موږ نو هغه ترتیب ته پوښت کوي چې دې کې روز څومره دي او کالم څومره دي د یو میټرکس کې کوم د روز او د کالم تعداد معلوم کو هغه به د آرډر وي یعنی دا څنګه لیټس سپوز آرډر of a matrix
is number of rows and number of columns. Order of matrix से मतलब number of rows and number of columns in a matrix. ये नदी मतलब order दे. यानी मुंग तक वो कोई order of matrix define का नो order of matrix दाल define की जिदा order of matrix से कम दे is number of rows दे and number of columns दे in a matrix. For example, your matrix मुंग सर दे A और I के elements मुंग सर से arrange हुई जी 2, 4, 2, 3. सही है? बलियो मैट्रिक्स दे मुंग सरा B और I के एलिमेंट दा से अरेंज 2, 4, 6. बलियो मैट्रिक्स दे C I के एलिमेंट दा से अरेंज 2, 4, 6. यो बुल मैट्रिक्स हम वाले D और I के ऑर्डर दा से अरेंज करी A, B, C, D, E, F, G, H, I. दा यो सलूर मैट्रिक्स मुंग आगस्टल और सलूर मैट्रिक्स की चिकम दे पटूल के द रोज और कॉलम तादाद बदल दे और द हर यो मैट्रिक्स का ऑर्डर डिफाइन को नाबो हम पदी पेज माने को जो ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स is the number of rows and number of columns in a matrix. पर मैट्रिक्स की सुमर रोज हुई और सुमर कॉलम ही अगर आगे ऑर्डर हुई तो कम ने सुनता पूछी कि जो ऑर्डर ऑफ ए सरे नंबर को देखिए रोज सुमर दी तो पहले रोज उस मारे देखिए दावरी दाशो रोज आर 1 यो द रो आर 2 यानी रोज पर की मुसरा 2 दी और कॉलम्स पर किस दी कॉलम्स पर हम मुंगसरा 2 दी यानी C1 और C2 ने कॉलम्स पर की हम 2 दी द दे मैट्रिक्स से कम ऑर्डर शो द शो 2 क्रॉस 2 द शो 2 क्रॉस 2 न उस का मुंग द ऑर्डर मैथमेटिकली डिफाइन करो न बोले को जे ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स is equal to number of rows multiplied by number of columns. Now that order is double definition. You know the order of a matrix is the number of rows and number of columns. Double mathematically we लिख दिशु the order of a matrix is equal to number of rows multiplied by number of columns. Now A rows तो कोई A की 2 rows दी 2 columns दी पर B की हो रही पर B की तासो रोज हो रही रोज सुमर दी रोज दी की मुसरा दी 1, 2, 3 यानी रोज मुसरा दी की सुमर दी 3 और देखिए कॉलम सुमर दी कॉलम से कम दे दी की दी 1 नो 1 कॉलम दे नो कमूंग ना सुख द पोज की द B ऑर्डर से दे नो मतलब है order of matrix B is equal to 3 क्रॉस 1 यानी पहले पर रोज लिखो और ब्या पर कॉलम लिखो उस दाशान सी तो गोरे पसी की गोरे रोज से कम दे 1 दे और यो दे बके तासु कॉलम्स तो गोरे यो दादे C1 यो दादे C2 और यो दादे C3 यानी इल्त गजूली कमा चे ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स C तासु बोली कही चे सर 1 क्रॉस 3 तो कसु दान ता पूछ की चे 1 क्रॉस 3 मतलब सर दे की यो रो दे और द्रीप की कॉलम्स दी यो रो दे और द्रीप की कॉलम्स दी कदे डी सुख पूछ की दी ऑर्डर से दे तासु दे क्यों को रही दी की रोज तो को रही दाशु R1 R2 और R3 दा द्री मुसरा रोज दी कॉलम्स तो को रही C1
C2 और C3 और द्रे पदे की कॉलम्स हम दी नो मतलब दा दे कि द डी ऑर्डर ऑफ डी चिकम दे अगर दे 3x3 दी पर क्लियर शो नो दो खबरें मुंगे यो मैट्रिक्स डिफाइन को मैट्रिक्स मुंग डिफाइन को जो मुंगवे यो मैट्रिक्स चिकम दे दा यो अरेंजमेंट दे द एलिमेंट्स द नंबर या द सैंपल पर रोज एंड कॉलम के या दा यो रेक्टेंगुलर अरे दा यानी दा मुंगसरा द एलिमेंट अरेंजमेंट दे पर स्क्वायर ब्रैकेट्स के पस के पर स्क्वायर ब्रैकेट्स के अगर स्क्वायर ब्रैकेट कंसिस्टी पर रोज बांधे और पर कॉलम्स बांधे कम लाइन च हॉरिजॉन्टल हुई यानी कम एलिमेंट चाहे हॉरिजॉन्टल लाइन की लिखनी हुई नागे तम वही रोज R1 R2 और कम एलिमेंट च अगर वर्टिकल लाइंस की लिखनी हुई नागे कॉलम दे C1 C2 पता क्यों हो रही 3 रोज और 3 कॉलम्स दी नो दा अरेंजमेंट दा से कर दे मुंगा दे तवाइल शू दा यो मैट्रिक्स दे जिका द मैट्रिक्स डेफिनेशन दा दे इट इज a rectangular array यानी यो rectangular arrangement है of elements symbol या numbers या alphabet सके पर arrangement है पर square bracket के या मुंगल इशू it is the arrangement of element in rows and column in a square bracket the definition शू द्वैम टर्म पदी कराओ जो what is mean by order of matrix order of a matrix दे मुंगल order of a matrix is number of rows and number of column the order of matrix come the is number of rows the number of rows the and number of columns the in a matrix पर matrix के उस मुंगसरा मुंगा 3-4 एग्जांपल वागश्ते जो मुदावा वशु A B C D दा 4 मैट्रिक्स मुवाशर और पसंद की मुंगा रोज मुकतल और कॉलम्स मुकतल और ब्यामो द आगे रोज और कॉलम मुताबिक ऑर्डर लिखो पर A की मुंगवी चे दो रोज दी R1 R2 और कॉलम शू दी C1 C2 नो मुंगवे चे ऑर्डर ऑफ A चे कम दे अगर 2 क्रॉस 2 यानी ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स बराबर नंबर ऑफ रोज मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ कॉलम दी पेज बांधे मुंग बिल डेफिनेशन को मैथमेटिकल लिखलो तरीके बांधे चे ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ कॉलम ब्या मुंगरा वो बी था और बी की मुंग कतल चे यो रो दे सॉरी यो कॉलम दे और 3 रोज दी और ऑर्डर के हमेशा पर पहले मुंग रोज बवायु ब्या कॉलम वायु नु मुंगे च ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स बी रोज सूदी 3 नु 3 मूलिकल और कॉलम सूदी 1 दगाशान सी की चिम्मु कतल नु यो रो वो कॉलम पर की 3 दी नु मूलिकल 1 क्रॉस 3 दगाशान डी के चिकम मुंगो कतल नु 3 रोजू और 3 कॉलम्स दी नु मुंगो वे दे ऑर्डर चिकम दे अगर 3 क्रॉस 3 दी यो हमारा ऑर्डर की याद चाहता है द 3 क्रॉस 3 1 क्रॉस 1 2 क्रॉस 2 दे मतलब न दे दा चिमुंग बदे मल्टीप्लाइड को प्रोडक्ट मालूम हो दा सिर्फ लिखलो तरीका दा यो मैट्रिक्स द ऑर्डर दा वो मल्टीप्लाई का वही चरे ना लगा मतलब दा दे दा 2 क्रॉस 2 न 4 राजी न मुंग बदा 4 लिखुना इज इक्वल टू 4 दा गलत है दा मैच क्वेश्चन ने दा जस्ट दे पारा दे चिमुंग ता तरतीब पतो लेगी कि पदे रो के पदे मैट्रिक्स के रो सुमरा दी और पदे की कॉलम सुमरा दी दाना चिमुंग मल्टीप्लाइड को आगे ना आंसर रो बासु देना आंसर न रो बासु बस जस्ट चिकम से कि ऑर्डर लिख रही हुई कमुंग मैट्रिक्स तबर न गुरु दिन लिख रही ऑर्डर ऑफ अ मैट्रिक्स बी इज 3 क्रॉस 1 बराडो गोरी मां डायरेक्ट जैन करा वाली चे दे मैट्रिक्स की 3 रोज दी और यो कॉलम दे दिन लिख रही ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स ए इज 2 क्रॉस 2 मतलब दाले दायो दासी मैट्रिक्स थे चे दो पर रोज दी 2 कॉलम हमेशा पर फर्स्ट रोज भी दिलते लिखने चे ऑर्डर ऑफ डी इज 3 क्रॉस 3 बस का डी ता सो गोरे का न गोरे दिलता गोरे फर्स्ट 3 दा 3 पर रोज दी ब्यास 3 ब्या पर 3 कॉलम्स दी दिलता गोरी 3 क्रॉस 1 3 पर रोज दी 1 पर कॉलम दी 3 पर रोज दी 1 पर कॉलम दे और दोस्त माउए चे ऑर्डर के बाद नंबर मल्टीप्लाइड का होई ना मतलब दे प्रोडक्ट बा मालूम होई ना दा बस मुंगता द नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम पहचान रखे जो सुमर दी देखिए नंबर ऑफ रोज सुमर दी और पदे की नंबर ऑफ कॉलम सुमर दी मतलब दादे जो रूम दे आई की मुंग कुर्सी चूल दी ना कुर्सी की मुंग सिर्फ दा मालूम हो कि कुर्सी पर हॉरिजॉन्टल लाइन की सुमर पढ़ा दी और ब्या वर्टिकल लाइन की सुमर पढ़ा दी और टोटल कुर्सी सुमर दी
صحیح ده. نو موږ پای کې دغه آرډر معلومول شو چې آرډر دی کمره کې د کورسو کم ترتیب دی لګول دي هارزنټل لاینز موږ جوړ کړی دي او ورټیکل لاینز موږ جوړ کړی نو دغه شان موږ چې کوم الیمنټس په انجینرینګ کې یا په نور ساينسز کې ارینج کوو په میټریسز کې دغه ترتیب هم دغه چې موږ ته پته لګي چې په کم کالم کې کم سیس څومره دی په کم کالم کې کم سیس څومره دی په کم رو کې کم یو سیس څومره دی. امید دی چې واټ از میټرکس او دغه آرډر به تاسو ته کلیر وي.